अम्मी और पलक अबाया पहनकर तैयार हो गई। पलक अबाए में तो और भी प्यारी लग रही थी। अब्बू बोले, चलो देर हो रही है। अम्मी खाला और गोगी से मिली और मुझे कहा, कामी खाला और गोगी का ख्याल रखना और शॉप से जल्दी आने की कोशिश करना। मैं बोला, अम्मी आप फिक्र न करें, मैं दोनों का ख्याल रखूंगा और आपके जाने के बाद तो खाला को साथ डेट पर ले जाऊंगा। अम्मी गुस्से से देखते हुए, इंसान बनो, बाहर अब्बू गाड़ी में बैठ गए हैं। गोगी और खाला गेट तक आई। मैं सबको लेकर स्टेशन पहुंच गया। अब्बू ने एसी स्लीपर बुक करवाया। सब सामान कैबिन में रखा। अब्बू बाहर खड़े थे। मैं और अम्मी पलक साथ थे। मैं अम्मी के करीब हुआ और कान में कहा, मिस यू। अम्मी ने इशारा किया कि पलक है। पलक भी अबाया उतार कर रिलैक्स हो गई थी। अम्मी भी अबाया उतार रही थी और अबाया उतारते हुए अम्मी का दीदार किया। इतने में अब्बू आ गए और बोले, कामी तुम चलो, अब ट्रेन चलने वाली है। मैं अम्मी, अब्बू और पलक से मिलकर स्टेशन से बाहर आ गया और पार्किंग से गाड़ी निकालकर घर की तरफ रवाना हो गया। घर पहुंचकर गेट पर हॉर्न दिया तो खाला गेट खोलने आई। खाला ब्लैक शर्ट और व्हाइट ट्राउजर में और होंठों पर लाल लिपस्टिक और पोनी स्टाइल के साथ मेरे सामने खड़ी थी। खाला इस तरह मुझे देखते हुए बोली, भांजे क्या हुआ है? मैंने कहा, खाला आप अच्छी लग रही हो तो आपके साथ डेट मारने का दिल कर रहा है। मैंने कहा, भांजे कंट्रोल करो, अंदर चलो, खाना खा लो। मैं आ गया। गोगी रोटी पका रही थी। मुझे देखकर वो बोली, भाई खाना लगा दूं? मैंने कहा, हाँ लगा दो। फिर खाला और गोगी ने मिलकर खाना लगाया। हमने खाना खाया। खाना खाने के बाद मैं खाला और गोगी से बोला, चलें आइसक्रीम खाने चलते हैं। गोगी बोली, भाई आप खाला को ले जाएं, मेरे टेस्ट हैं, मैं तो स्टडी करूंगी। मैंने कहा, खाला चलें। खाला बोली, तुम ले आओ, गोगी अकेली होगी। गोगी बोली, नहीं खाला आप चली जाएं, थोड़ी देर की तो बात है। मैंने कहा, चले खाला, जल्दी आ जाएंगे। खाला ने दुपट्टा लिया और बोली, चलो बाइक निकालो, बाइक पर चलते हैं। मैं बाहर निकला और बाइक निकाली। खाला भी आ गई। गोगी ने गेट बंद किया और बोली, भाई मेरे लिए वेनिला फ्लेवर लेकर आना है। मैंने कहा, जनाब मुझे पता है, वेनिला ही लेकर आऊंगा। वो गेट बंद करके चली गई। मैंने कहा, खाला बैठो। खाला बैठे हुए बोली, भांजे खाला की क्या मारनी है? मैंने कहा, खाला डेट मारने का कहा था, आप क्या मारने का कह रही हैं? खाला बोली, वही कह रही हैं, डेट मारनी है। चलो भांजे मार लो तुम भी। क्या याद करोगे कि खाला के साथ डेट मारी थी? मैंने कहा, खाला डेट ऐसे तो नहीं मारी जाती। खाला कहने लगी, तुम ये बताओ कि कैसे मारते हैं? मैंने कहा, ऐसे और बाइक की ब्रेक लगा दे। और खाला मेरे साथ लग गई। खाला कहने लगी, कामी आराम से, क्या हुआ है? अगर मैं गिर जाती? मैंने कहा, खाला मुझे पकड़ के सही से बैठे। खाला अब मेरे साथ लगकर बैठी थी। खाला ने कहा, बहुत बदमाश हो, मैं सब समझती हूँ। अब खाला मुझसे चिपक कर बैठ गई थी और एक हाथ आगे मेरे पेट पर रख दिया। मैं बोला, अब पता चला कि डेट पर हूँ खाला के साथ, अब कैसे मारनी है? खाला बोली, जैसे भांजे को मारना आती हो। मैं बोला, खाला मैंने तो कभी मारी नहीं, कोई गर्लफ्रेंड ही नहीं है जिसके साथ मारी हो। खाला बोली, अच्छा जी, अब मारना भी मुझसे ही सीखना पड़ेगा। इस तरह बातें करते करते हम आइसक्रीम की शॉप पर पहुंच गए। खाला बोली, मेरे लिए चॉकलेट कोन ले लो। मैंने अपने लिए, खाला के लिए और गोगी के लिए आइसक्रीम ली। खाला को कोन पकड़ाते हुए कहा, खाला आराम से चूसना, नहीं तो कपड़ों पर गिर जाएगी। खाला बोली, भांजे मुझे कौन कौन से चूसने की प्रैक्टिस है, तुम टेंशन ना लो। इस तरह हम लोग घर आ गए। गोगी और खाला बातें करने लगी। मैं रूम में आया और चेंज करके नीचे आ गया और नीचे आया तो खाला को देखकर हैरान हुआ। खाला ने लूज कपड़े पहने हुए थे जिनका गला काफी ज्यादा खुला था, जिसकी वजह से उनका हुस्न काफी नजर आ रहा था। खाला ने मुझे देखा तो बोली, भांजे डेट कैसी लगी? मैंने कहा, सही तरह नहीं मारी। मैं और खाला लाउंज में अकेले बैठे थे। गोगी अपने कमरे में पढ़ रही थी। खाला ने कहा, तो और कैसे मारनी है? मैं खाला के खुले गले में से नजर आते हुस्न को देखते हुए बोला, देखकर मजा तो तन्हाई में है। खाला ने कहा, तन्हाई में क्या करते हैं? मैंने कहा, मुझे क्या पता, दोस्त कहते हैं कि डेट तन्हाई में मारी जाती है, जब दोनों कपल एक कमरे में अकेले हों। खाला आगे झुकते हुए अपना दीदार करवाते हुए बोली, ओए तुम कमरे वाली डेट की बात कर रहे हो, बदमाश। आने दो, बाजी को बताऊंगी कि भांजा कमरे में मारना चाहता है डेट। मैं अपनी टांगे खोलकर बैठ गया था और खाला की नजरें छोटू पर ही थी। मैं बोला, खाला आप हो ही इतनी प्यारी कि आपकी मारने का दिल करता है।
خالہ بولی کیا مارنے کا دل کرتا ہے. اب خالہ کو بھی باتوں سے مزہ آ رہا تھا. میں بولا خالہ اگر آپ چاہو. خالہ نے کہا بھانجے مجھے لگتا ہے تم اب جوان ہو گئے ہو جب یہ مارنے اور مروانے کی بات کر رہے ہو. میں نے کہا خالہ آپ کو دیکھ کر تو. خالہ بیچ میں ٹوکتے ہوئے بولی بھانجے سمجھ گئی تمہاری نیت ٹھیک نہیں لگ رہی. میں نے کہا ان کی طرف دیکھتے ہوئے کہا اس ڈریس میں تو آپ اور بھی قیامت لگ رہی ہیں. خالہ نے اپنی شرٹ کا گلا ٹھیک کرتے ہوئے کہا اچھا جی. خالہ نے جب گلا ٹھیک کیا تو پتا چلا خالہ نے نیچے کچھ نہیں پہنا ہوا ہے. خالہ کا گلا ٹھیک کرنے کے بہانے اپنا نظارہ بھی انہوں نے مجھے کروا دیا. اب خالہ بولی اچھا مجھے پانی پلاؤ. اب یہ کام میرے لیے مشکل تھا کیونکہ چھوٹو تیار تھا اور یہ خالہ کی شرارت تھی مجھے اٹھانے کی. خالہ نے ایک بار پھر کہا کامی پانی لے آؤ. خالہ نے مجھے دیکھا اور مسکراتے ہوئے بولی او اچھا اب میں سمجھی, چلو بیٹھ جاؤ میں خود لے لوں گی. میں نے کہا نہیں اب تو مجھے جانے دو, آپ کو دے دوں گا. خالہ نے کہا ہاں نظر آ رہا ہے, چلو دے دو. میں نے کہا کیا دے دوں. خالہ چھوٹو کی طرف دیکھتے ہوئے بولی بھانجے پانی دو اور کچھ نہیں. میں نے فریج سے پانی نکالا اور گلاس خالہ کو پکڑا دیا. خالہ گلاس پکڑتے ہوئے تھوڑا جھکی اور اپنے حسن کا نظارہ کروا دیا. جیسے ہی خالہ نے پانی پیا کہ گوگی آ گئی اور بولی خالہ سونا نہیں ہے. خالہ بولی تم چلو میں آتی ہوں. گوگی روم میں چلی گئی. خالہ اٹھی اور بولی چلو کامی تم بھی سو جاؤ صبح ملتے ہیں. یہ کہتے ہوئے خالہ گوگی کے روم میں چلی گئی اور اپنا پکڑ کر روم میں آ گیا. روم میں آ کر موبائل دیکھا تو پلک کے کافی میسجز آئے ہوئے تھے. میں نے سوچا اب کل میسج پڑھ کر جواب دوں گا. صبح خالہ کی آواز سے آنکھ کھلی. خالہ روم کے دروازے پر کھڑی تھی. میں نے آنکھیں کھولی تو خالہ بولی بھانجے اٹھ جاؤ 10 بج گئے ہیں. میں بولا اچھا اٹھتا ہوں. خالہ بولی جلدی نیچے آؤ میں ناشتہ بنا رہی ہوں. میں تھوڑی دیر کے بعد اٹھا اور واش روم میں جا کر نہانے لگا. میں نے صابن لگاتے ہوئے سوچا کہ خالہ کا نام کا اپنے آپ کو سکون دوں گا. میں نہا کر ویسے ہی اپنے کمرے میں آ گیا. میں بیڈ پر بے لباس بیٹھا تھا کہ کمرے کا دروازہ کھلا اور خالہ کمرے میں داخل ہوئی. مجھ پر نظر پڑتے ہی خالہ منہ پر ہاتھ رکھتے ہوئے بولی اوے بے شرم کیا روم میں بے لباس رہتے ہو. یہ کہتے ہوئے خالہ بیڈ پر بیٹھ گئی. میں نے ٹاول اپنے اوپر کر لیا. میں نے کہا خالہ میں نہانے کے بعد اپنے کمرے میں آ کر چینج کرتا ہوں. اس پر خالہ بولی بھانجے یہ تمہاری بچپن کی عادت ہے. میں تم کو جب نہلاتی تھی تو تم نہا کر بڑھنا ہی روم میں بھاگ جاتے تھے اور اب بھی یہی کرتے ہو. اگر کوئی اچانک تمہارے کمرے میں آ جائے تو. میں نے کہا خالہ کوئی نہیں آتا, آج آپ ہی آئی ہیں اور آپ نے مجھے ایسے دیکھا ہے. بھاجن تم کو تو بچپن میں ہی نہلاتی تھی میں. اچھا اب تولیہ باندھ لو اور نیچے چلو ناشتہ تیار ہے. میں بولا خالہ آپ چلے میں آتا ہوں. خالہ بولی بھانجے تولیہ لپیٹ لو اور چلو نیچے بہت بھوک لگی ہے بعد میں چینج کر لینا. میں نے تولیہ لپیٹا اور خالہ کے ساتھ نیچے آ گیا. خالہ نے وہی رات والا نائٹ ڈریس پہنا ہوا تھا. خالہ بولی تم لاؤنج میں چلو میں ناشتہ لے کر آتی ہوں. میں لاؤنج میں صوفے پر بیٹھ گیا اور خالہ کچن سے ناشتہ لا کر ٹیبل پر رکھنے لگی اور ناشتہ رکھتے ہوئے اپنا دیدار بھی کروا رہی تھی. ان کو دیکھ کر میں تیار ہو چکا تھا اور دیکھنے سے صاف پتا چل رہا تھا. میرے ساتھ خالہ بیٹھ کر بولی اور بھانجے ذرا کچن سے چینی کا ڈبہ لے کر آنا, میں چائے میں چینی ڈالنا بھول گئی ہوں. جیسے ہی میں اٹھا تو ٹاول ایک دم نیچے گر گیا اور میں خالہ کے سامنے تھا. خالہ نے چھوٹو کو دیکھتے ہوئے کہا تم بہت بدماش ہو, کیا ہر وقت تم تیار رہتے ہو؟ رات کو بھی جب میرے ساتھ تھے تب بھی تمہاری یہی حالت تھی. میں نے کہا خالہ آپ ہو ہی اتنی پیاری کہ آپ کا حسن دیکھ کر چھوٹو سے رہا نہیں جاتا. خالہ چھوٹو کو للچاتی ہوئی نظروں سے دیکھ رہی تھی اور اس کو دیکھتے ہوئے بولی بھانجے یہ تو بڑا ہو گیا ہے, بچپن میں یہ دیکھا تھا میں ایسے ہی کچن میں گیا اور چینی کا ڈبہ لے کر آیا. خالہ کی نظریں میرے اوپر تھی. خالہ بولی تو کیا رکو یہ تولیہ تو لے لو. میں نے کہا خالہ اب تو آپ نے سب کچھ دیکھ لیا ہے, اب تولیہ لینے کا کیا فائدہ, اب میں ایسے ہی ناشتہ کروں گا آپ کے سامنے.